बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिपब्लिक पॉलिसी थिंक टैंक की जानिब से आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं। हमारे साथ रिपब्लिक पॉलिसी ऑर्गेनाइजेशन के सरबराह ताहिर मकसूद चीना साहब हैं। आज हम बात करेंगे एक इंतहाई अहम इशू की जानिब से। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हाई कोर्ट इस्लामाबाद को लेके जो 6 जजेस हैं जिनका एक लेटर मंजर आम पे आया है और उन्होंने वहाँ पे इल्ज़ामात लगाए हैं मुख्तलिफ एजेंसीज़ के ऊपर कि एजेंसीज़ उनकी जो जुडिशल वर्किंग है उस पर असरअंदाज हो रही हैं। उस सिलसिले में हम बात करेंगे। जी चीना साहब, आपका क्या हाल है? ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया। आप बताइए, आप ठीक हैं सर? जी चीना साहब, जैसा कि जुडिशरी है गवर्नमेंट की, जो तीनों ब्रांचेज़ हैं, मुकन्ना, इंतज़ामिया और अदलिया, उसमें अदलिया की अहमियत इंतहाई ज़्यादा है और ख़ास तौर पे एक फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नेंस में पाकिस्तान भी फेडरेशन है। तो आप क्या समझते हैं कि इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी जो है वो फेडरलिज्म के लिए, वो जस्टिस के लिए और बाकी मामलात के लिए कितनी ज़रूरी है? जी बिल्कुल, जैसे आपने कहा कि जुडिशरी जो है ये एक ऐसा अदारा है जिसे मैं ये समझता हूँ कि बाकी 2 अदारों पे जो मुकन्ना है और इंतज़ामिया है उस पर फ़ौक़ियत हासिल है, इसलिए कि इन्होंने क़वानीन की तशरीह करनी है, उसको एक्सप्लेन करना है। तो इस लिहाज से मैं ये समझता हूँ कि ये आइन में एक तरह का उनको इस पे जो ये जुडिशल रिव्यू का पावर है और इस लिहाज से ये बहुत बड़ा इख्तियार है उनके पास। तो मैं ये समझता हूँ कि इसी वजह से जुडिशरी है जो है वो उसको हम ये कह सकते हैं कि वो आज़ाद और इंडिपेंडेंट हैसियत में अपना काम करती है और इंसाफ करते हुए उन पर कोई प्रेशर भी नहीं होना चाहिए। जी वैसे पार्लियामेंट सुप्रीम है, लेकिन क्योंकि इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी की वजह से जुडिशरी की एक यूनिक पोजीशन होती है। चल साहब, अगर जुडिशरी की इंडिपेंडेंस कायम ना रहे तो फिर एग्जेक्टिव की एक्सेसेस या जो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस है वो नहीं हो सकेगी। जी बिल्कुल बिल्कुल, आपने सही कहा। और पुरानी कहावत मौजूद जिस तरह के सबको पता है कि जी जुल्म पे जो जिसकी बुनियाद हो वो हुकूमत तो कायम रह सकती है, लेकिन अगर बेइंसाफ़ी पे कायम हो तो शायद वो नहीं रह सकती और वो मुआशरा नहीं चल सकता। यहाँ पे जिसकी आप बात कर रहे हैं इस वक्त, ये बड़ी ही नाजुक एक मामला है कि एक हाई कोर्ट जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस जो आलमोस्ट कोई 75-80% लोग हैं, उन्होंने मुश्तरका तौर पे ख़त लिखा और कहा कि एग्जेक्टिव के लोग जो हैं वो उनके काम में मदाखलत कर रहे हैं। अगरचे वज़ीर आज़म साहब ने तो स्टेट वे इसको इनकार कर दिया, लेकिन इसके साथ ही उन्होंने एक कमीशन भी बनवा लिया इस पे कि जी वो जो है उसकी इंक्वायरी करेंगे। लेकिन आज जो खबर आई वो ये है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने उसका नोटिस लिया आज खुद और उस पर एक बेंच बना दिया है 7 रुकनी, जो बाकायदा तौर पे इस केस की समाअत जो है वो बुध के रोज़ करेंगे। तो ये बड़ी अजीब सी सूरत हाल है, इसलिए कि अब अगर 6 जजेस जो हैं जिन्होंने इल्ज़ाम लगाया है, कल से मुराद कि अब जो समाअत होगी उसमें वो कह देते हैं कि ये झूठ पे मबनी था, तो जजेस की क्या हैसियत होगी। और अगर वो कहते हैं कि ये सच है तो अब जो मुदाखलत लोग करने वाले हैं उन पे क्या उसके नताइज निकलेंगे, उन पे क्या असर होगा, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन मैं ये यहाँ पे जिक्र करना चाहूँगा कम से कम 3 वाक़यात जो इससे पहले जो बाकायदा फ़ैसले हो चुके हैं। एक असगर खान केस मशहूर मरूब है केस, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फ़ैसला कर दिया और उसमें ये साबित हो गया कि कुछ जो इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोग थे उन्होंने पॉलिटिकल मैन्यूवरिंग की और उसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ को पैसे भी दिए। और दूसरा एक केस जो था जो फैज़ाबाद धरना केस के नाम से मशहूर है, उसमें जो इस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है उन्होंने फ़ैसला किया कि और किसी कुछ जो एजेंसियों के लोग थे, सरबराहान थे, उनको उसका ज़िम्मेदार ठहराया और उनके ख़िलाफ़ बाकायदा जो एक्शन के लिए तहरीर किया। और इसी तरह एक तीसरा वाक़या है जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सिद्दीकी जो जिनका अभी चंद दिन पहले सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला किया है कि उनको उन्होंने बहाल कर दिया एक तरह के कि जो बिल्कुल डिसमिस हुए थे, अब वो रिटायर जज हैं। तो और उन्होंने भी इल्ज़ाम जो लगाया था वो यही लगाया था कि उन पे जो इंतज़ामिया
اور جو ایجنسیز ہیں وہ لوگ ان میں مداخلت کر رہے ہیں. تو یہ واقعات جو ہیں جو پچھلے اگر واقعات کو دیکھیں تو اس سے یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ انتظامیہ کے لوگ جو ہیں وہ عدلیہ پہ اپنی مرضی کے فیصلے لینے کے لیے مداخلت کرتے رہے ہیں اور اثر انداز ہوتے رہے ہیں. جی چیرا صاحب، کیونکہ جو الزام ہے وہ انتظامیہ پہ لگا ہے، ایگزیکٹو پارٹ آف دی گورنمنٹ پہ لگا ہے، تو پھر کتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ جو سپیریئر جوڈیشری ہے وہ جو الزامات ہیں ان کی چھان بین کرے. اگر ایگزیکٹو کرتی ہے تو پھر جس کے اوپر الزام ہے تو پھر وہ تو اس کو اس طریقے سے انجام نہیں دے سکے گا. اس لیے تو تھرڈ پارٹی کی ضرورت ہونی چاہیے. تھرڈ پارٹی بھی نہیں ہے، لیکن اب یہ مطالبہ بھی زور پکڑتا جا رہا ہے کہ جو فل بینچ ہے، کیونکہ اٹس اے ویری سینسٹیو ایشو بیکاز دی ہول جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو ایک قسم کی پوری اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ کمپلیننٹ ہے اس میں، تو فل بینچ بننا کیوں ضروری ہے؟ اب دیکھیے یہ تو ان کا اختیار ہے چیف جسٹس آف پاکستان کا، بلکہ انہوں نے جو نیا پروسیجرز بل ہے اس کے تحت کمیٹی بن گئی ہے اور انہوں نے بینچ بنا دیا. 7 ججز بھی اچھا خاصا بینچ، بڑا جو بینچ ہے، تو یہ فیصلہ وہی کریں گے. اس میں تو میں کوئی بہت زیادہ کومنٹس کر نہیں سکتا، نہ کرنا چاہتا ہوں. ہاں، لوگوں کا مختلف خیالات ہوتے ہیں. کوئی کہے گا کہ جی پورے کے پورے تمام ججز بیٹھنے چاہیے، کوئی کہیں گے کہ یہی کافی ہے. بٹ یہ ایک امپورٹنٹ کیس ہے، جو اس کا رزلٹ ہوگا اس کے بڑے دور رس نتائج ہوں گے. جی صاحب، اگر آپ دیکھیں پبلک ٹرسٹ بھی امپورٹنٹ ہوتا ہے، پھر انسٹیٹیوشنل ٹرسٹ بھی امپورٹنٹ ہوتا ہے. وین تھنگز آر سو مچ پرابلمیٹک تو ڈونٹ یو تھنک کہ فائدہ نہیں ہوگا پبلک ٹرسٹ کے لیے اگر فل بینچ بن جائے، اس میں پھر اس کی لائیو ٹرانسمیشن بھی ہو، سو دیٹ پیپل شوڈ آلسو بی انگیجڈ ان دی ڈسکورس. دیکھیے یہ لائیو ٹرانسمیشن والا جو ابھی روایت قائم کی ہے، یہی جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے پچھلے 3-4 کیسز میں مختلف ہیں انہوں نے لائیو کیے، اور یہ بھی لائیو آ جائے. بٹ یہ معاملہ ایسا ہے کہ یہاں پہ آپ ہائی کورٹ، ایون میں تو سمجھتا ہوں کہ سول جج پہ بھی آپ یہ ڈاؤٹ نہیں کر سکتے کہ وہ کہیں پہ کسی جانبداری کا مظاہرہ کرے گا. اب یہ ہائی کورٹ اور بالکل سپریم کورٹ آف پاکستان کا معاملہ ہے، تو اگر 7 ججز بھی ہیں ٹھیک ہے، لوگوں کا خیال ہے، مختلف لوگوں کا مختلف خیال ہے. کچھ لوگ کہیں گے کہ جی ٹھیک ہے یہاں پہ فل بینچ بننا چاہیے. اچھا، مجھے تو یقین ہے کہ جو بھی فیصلہ کریں گے چیف جسٹس صاحب کی سربراہی میں جو بنا ہے بینچ، وہ انشاءاللہ بہترین ہوگا پاکستان کے لیے. اچھا، چیف جسٹس صاحب کے اوپر آپ سمجھتے ہیں کہ ایک ایڈمنسٹریٹو اور جوڈیشل رسپانسبلٹی ہے کہ ان کے انسٹیٹیوشن ود ان دی انسٹیٹیوشن آف جوڈیشری دیر آر ہاریبل کمپلینٹس، سو شوڈ ہی ناٹ کم آن دی فرنٹ فوٹ اینڈ سیٹل دی ایشو ایز پر لا اینڈ جسٹس؟ دیکھیے میرے سمجھنے یا نہ سمجھنے سے تو نہیں نا، وہاں کے پہ ان کے اپنے رولز بنے ہوئے ہیں. میرے سے بہت بہتر جانتے ہیں وہ قوانین کو اور رولز کو، انہوں نے اس کے مطابق ہی کرنا ہے. میری کچھ بھی خواہش ہو یا آپ کی کوئی بھی خواہش ہو اس کے مطابق نہیں ہے، وہ اپنے رولز کے تابع ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ اس کا جو بھی فیصلہ ہوگا بہترین ہوگا. عوام کا اعتماد عدلیہ کے اوپر رہنا چاہیے. اگر عوام کا اعتماد عدلیہ پہ نہیں رہتا تو پھر عدلیہ جو ہے وہ ایگزیکٹو اور ایون لیجسلیچر کو انٹرپریٹ نہیں کر سکے گی یا انفورس نہیں کر سکے گی، کیونکہ پاکستان میں جوڈیشل ریویو کی پاورز بھی ہیں. تو ٹیکنگ دس کیس اسپیسیفکلی واٹ وڈ یو سے کہ ہاؤ مچ اٹ از امپورٹنٹ ان دی انٹرسٹ آف جسٹس ٹو سیٹل اٹ ایز پر لا؟ دیکھیے جی، یہ جو اس وقت اگر سپریم کورٹ نے از خود نوٹس لیا ہے، باوجود اس کے کہ اس سے پہلے گورنمنٹ نے اناؤنس کر دیا تھا ایک کمیشن انکوائری کے لیے، تو یقیناً اس کی اہمیت کو وہ سمجھتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان. تو یہ اس کو لیا، اور یہ آپ نے صحیح کہا ہے کہ لوگوں کا اعتماد بحال کرنے کے لوگ الٹیمیٹلی جو ہیں وہ عدالتوں کی طرف دیکھتے ہیں کہ عدالتیں جو بھی فیصلہ کریں گی وہ پسند آئے یا نہ پسند آئے، لوگ اس کو مانتے تو ہیں عدالتوں کے فیصلے کو. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک طرح کا امتحان ہے عدلیہ کا. اور یہ جو ہائی کورٹ کے ججز ہیں وہ چھوٹیا نہیں ہیں، وہ مطلب ایک بہت بڑا وہ ایک فورم ہے، یہاں سے یہ شکایت آئی ہے. تو اس کو جو بھی اس کا فیصلہ آئے گا یقیناً اس کی طرف پورے ملک کی نظریں ہوں گی. جی
नाज़रीन, जो रियासत है या कोई भी सोसाइटी है वो इंस्टीट्यूशंस की ग्रोथ पे डिपेंड करती है, और जब हम बात करते हैं रियासत के या मुआशरे के फॉल के बारे में तो प्राइमरीली इट मीन्स कि द इंस्टीट्यूशंस ऑफ स्टेट और द सोसाइटी आर फॉलिंग अपार्ट। तो जो एक पैरामीटर है द इंस्टीट्यूशन ऑफ जुडिशरी, अगर किसी भी सोसाइटी में गवर्नेंस में अगर जुडिशरी बेहतर परफॉर्म कर रही है एज़ पर लॉ एंड जुडिशरी इज डिस्पेंसिंग जस्टिस, तो इट मीन्स द सोसाइटी इज़ ग्रोइंग एंड द फॉल ऑफ जुडिशरी मीन्स द फॉल ऑफ अ स्टेट। तो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि पाकिस्तान में इंडिपेंडेंस जो है जुडिशरी की उसको बहाल रखा जाए। अगर आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हम गवर्नेंस के इश्यूज़ को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होते रहेंगे। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।